वेलकम बैक नाज़रीन। ट्रांसमिशन का सिलसिला इस वक्त जारी है और कुछ अफसोसनाक खबरें भी मौसूल हो रही हैं और साथ साथ बड़ी खबरें भी मौसूल हो रही हैं। कुछ ऐसी जगहें बताई जा रही हैं जहां पर एक बार फिर से धमाके हुए हैं। सैयद खुंदा है, विनायक स्क्वायर है और मोतियारी स्ट्रीट है, यहाँ पर धमाके रिपोर्ट हुए हैं। अल जज़ीरा रिपोर्ट कर रहा है इस हवाले से। तल अबीब समेत इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों में सायरन एक मरतबा फिर से बज उठे हैं। सुबह हमने देखा कि इसमें कुछ हद तक तसलसल देखा गया, उसके बाद फिर कुछ ठहराव था, लेकिन अभी दोबारा से खबर मौसूल हो रही है कि तेहरान में भी जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। अरब मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। मुसलसल इस हवाले से अपने नाजरीन को हम अपडेट भी कर रहे हैं। ओमानी बंदरगाह के हवाले से खबर मौसूल हो रही है और ये भी बताया जा रहा है कि कुम पर भी ईरानी ड्रोन हमला फायर किया गया है। ओमानी बंदरगाह पर हमले में एक शख्स के जख्मी होने की इतलात मौसूल हो रही है। अल जज़ीरा की जानिब से रिपोर्ट किया जा रहा है। इससे कबल भी हमने अपने नाज़रीन को बताया था कि मुख्तलिफ ऐसे ममालिक, ऐसे शहर हैं जहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस तरह के ईरानी मिज़ाइल भी दागे जा रहे हैं और साथ साथ जो इसराइल और अमेरिका की जानिब से कार्रवाई की जा रही है उसकी इतलात भी मौसूल हो रही हैं। दुबई जबल अली बंदरगाह के हवाले से बताया जा रहा है, इसके करीब भी आग भड़क उठी। गुज़िश्ता रोज़ भी इसी तरह के मनाजिर जबल अली के पास देखे गए थे, रिपोर्ट हुए थे। इसके अलावा ये बताया जा रहा था बुर्ज खलीफा का जो अहाता था वहाँ पर भी एक मिज़ाइल आ गिरा था। इसके अलावा ये भी बताया गया था कि जो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका जो टर्मिनल 3 है वहाँ पर भी एक अटैक हुआ, जिसके बाद हमने देखा कि धुएं के बादल वहाँ पर नजर आए और साथ ही साथ बताया जा रहा था कि वहाँ पर एक शख्स के भी जख्मी होने की इतलात थी। इसके अलावा तेहरान में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी जा रही हैं। अरब मीडिया इस हवाले से ये भी रिपोर्ट कर रहा है। अपने नाजरीन को इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं, बता रहे हैं इस हवाले से कहाँ कहाँ पर अब तक ये हमले रिपोर्ट हो रहे हैं। तल अबीब पर ईरानी हमलों में अब तक 40 इमारतों को नुकसान पहुँचाया जा चुका है, ये इस वक्त बताया जा रहा है। जबकि अपने नाज़रीन को ये याद दिला दें कि कुछ देर कबल ईरान की जानिब से पासदारान इनकलाब की जानिब से शहादत का बदला लेने का ऐलान किया गया था आयतुल्लाह खामनाई, और इसके साथ साथ जो उनके अहल खाना है उनकी शहादत से मुतालिक खबर मौसूल हो रही थी। अपने नाजरीन को इस हवाले से मजीद भी आगाह रखेंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं इस हवाले से। तल अबीब समेत इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों में सायरन एक मरतबा फिर से बज उठे हैं। सुबह हमने देखा कि इसमें कुछ हद तक तसलसल देखा गया, उसके बाद फिर कुछ ठहराव था, लेकिन अभी दोबारा से खबर मौसूल हो रही है कि तेहरान में भी जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। अरब मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। मुसलसल इस हवाले से अपने नाजरीन को हम अपडेट भी कर रहे हैं। ओमानी बंदरगाह के हवाले से खबर मौसूल हो रही है और ये भी बताया जा रहा है कि कुम पर भी ईरानी ड्रोन हमला फायर किया गया है। ओमानी बंदरगाह पर हमले में एक शख्स के जख्मी होने की इतलात मौसूल हो रही है। अल जज़ीरा की जानिब से रिपोर्ट किया जा रहा है। इससे कबल भी हमने अपने नाज़रीन को बताया था कि मुख्तलिफ ऐसे ममालिक, ऐसे शहर हैं जहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस तरह के ईरानी मिज़ाइल भी दागे जा रहे हैं और साथ साथ जो इसराइल और अमेरिका की जानिब से कार्रवाई की जा रही है उसकी इतलात भी मौसूल हो रही हैं। दुबई जबल अली बंदरगाह के हवाले से बताया जा रहा है, इसके करीब भी आग भड़क उठी। गुज़िश्ता रोज़ भी इसी तरह के मनाजिर जबल अली के पास देखे गए थे, रिपोर्ट हुए थे। इसके अलावा ये बताया जा रहा था बुर्ज खलीफा का जो अहाता था वहाँ पर भी एक मिज़ाइल आ गिरा था। इसके अलावा ये भी बताया गया था कि जो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका जो टर्मिनल 3 है वहाँ पर भी एक अटैक हुआ, जिसके बाद हमने देखा कि धुएं के बादल वहाँ पर नजर आए और साथ ही साथ बताया जा रहा था कि वहाँ पर एक शख्स के भी जख्मी होने की इतलात थी। इसके अलावा तेहरान में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी जा रही हैं। अरब मीडिया इस हवाले से ये भी रिपोर्ट कर रहा है। अपने नाजरीन को इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं, बता रहे हैं इस हवाले से कहाँ कहाँ पर अब तक ये हमले रिपोर्ट हो रहे हैं। तल अबीब पर ईरानी हमलों में अब तक 40 इमारतों को नुकसान पहुँचाया जा चुका है, ये इस वक्त बताया जा रहा है। जबकि अपने नाज़रीन को ये याद दिला दें कि कुछ देर कबल ईरान की जानिब से पासदारान इनकलाब की जानिब से शहादत का बदला लेने का ऐलान किया गया था आयतुल्लाह खामनाई, और इसके साथ साथ जो उनके अहल खाना है उनकी शहादत से मुतालिक खबर मौसूल हो रही थी। अपने नाजरीन को इस हवाले से मजीद भी आगाह रखेंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं इस हवाले से। तल अबीब समेत इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों में सायरन एक मरतबा फिर से बज उठे हैं। सुबह हमने देखा कि इसमें कुछ हद तक तसलसल देखा गया, उसके बाद फिर कुछ ठहराव था, लेकिन अभी दोबारा से खबर मौसूल हो रही है कि तेहरान में भी जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। अरब मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। मुसलसल इस हवाले से अपने नाजरीन को हम अपडेट भी कर रहे हैं। ओमानी बंदरगाह के हवाले से खबर मौसूल हो रही है और ये भी बताया जा रहा है कि कुम पर भी ईरानी ड्रोन हमला फायर किया गया है। ओमानी बंदरगाह पर हमले में एक शख्स के जख्मी होने की इतलात मौसूल हो रही है। अल जज़ीरा की जानिब से रिपोर्ट किया जा रहा है। इससे कबल भी हमने अपने नाज़रीन को बताया था कि मुख्तलिफ ऐसे ममालिक, ऐसे शहर हैं जहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस तरह के ईरानी मिज़ाइल भी दागे जा रहे हैं और साथ साथ जो इसराइल और अमेरिका की जानिब से कार्रवाई की जा रही है उसकी इतलात भी मौसूल हो रही हैं। दुबई जबल अली बंदरगाह के हवाले से बताया जा रहा है, इसके करीब भी आग भड़क उठी। गुज़िश्ता रोज़ भी इसी तरह के मनाजिर जबल अली के पास देखे गए थे, रिपोर्ट हुए थे। इसके अलावा ये बताया जा रहा था बुर्ज खलीफा का जो अहाता था वहाँ पर भी एक मिज़ाइल आ गिरा था। इसके अलावा ये भी बताया गया था कि जो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका जो टर्मिनल 3 है वहाँ पर भी एक अटैक हुआ, जिसके बाद हमने देखा कि धुएं के बादल वहाँ पर नजर आए
اور ساتھ ہی ساتھ بتایا جا رہا تھا کہ وہاں پر ایک شخص کے بھی زخمی ہونے کی اطلاعات تھیں۔ اس کے علاوہ تہران میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی جا رہی ہیں۔ عرب میڈیا اس حوالے سے یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے، اپنے ناظرین کو اس وقت تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں اس حوالے سے کہاں کہاں پر اب تک یہ حملے رپورٹ ہو رہے ہیں۔ تل ابیب پر ایرانی حملوں میں اب تک 40 عمارتوں کو نقصان پہنچایا جا چکا ہے، یہ اس وقت بتایا جا رہا ہے، جبکہ اپنے ناظرین کو یہ یاد دلا دیں کہ کچھ دیر قبل ایران کی جانب سے پاسداران انقلاب کی جانب سے شہادت کا بدلہ لینے کا اعلان کیا گیا تھا آیت اللہ خامنائی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے اہل خانہ ہیں ان کی شہادت سے متعلق خبر موصول ہو رہی تھی۔ اپنے ناظرین کو اس حوالے سے مزید بھی آگاہ رکھیں گے۔ رپورٹ کر رہے اس حوالے سے تل ابیب سمیت اسرائیل کے مختلف علاقوں میں سائرن ایک مرتبہ پھر سے بج اٹھے ہیں۔ صبح ہم نے دیکھا کہ اس میں کچھ حد تک تسلسل دیکھا گیا، اس کے بعد پھر کچھ ٹھہراؤ تھا، لیکن ابھی دوبارہ سے خبر موصول ہو رہی ہے کہ تہران میں بھی زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ عرب میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے، مسلسل اس حوالے سے اپنے ناظرین کو ہم اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں۔ عمانی بندرگاہ کے حوالے سے خبر موصول ہو رہی ہے اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ قم پر بھی ایرانی ڈرون حملہ فائر کیا گیا ہے۔ عمانی بندرگاہ پر حملے میں ایک شخص کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، الجزیرہ کی جانب سے رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل بھی ہم نے اپنے ناظرین کو بتایا تھا کہ مختلف ایسے ممالک ایسے شہر ہیں جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کے ایرانی میزائل بھی داغے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے کارروائی کی جا رہی ہے اس کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں۔ دبئی جبل علی بندرگاہ کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے اس کے قریب بھی آگ بھڑک اٹھی۔ گزشتہ روز بھی اسی طرح کے مناظر جبل علی کے پاس دیکھے گئے تھے، رپورٹ ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ یہ بتایا جا رہا تھا برج خلیفہ کا جو احاطہ تھا وہاں پر بھی ایک میزائل آ گرا تھا۔ اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جو دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس کا جو ٹرمینل 3 ہے وہاں پر بھی ایک اٹیک ہوا، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ دھوئیں کے بادل وہاں پر نظر آئے، اور ساتھ ہی ساتھ بتایا جا رہا تھا کہ وہاں پر ایک شخص کے بھی زخمی ہونے کی اطلاعات تھیں۔ اس کے علاوہ تہران میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی جا رہی ہیں۔ عرب میڈیا اس حوالے سے یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے، اپنے ناظرین کو اس وقت تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں اس حوالے سے کہاں کہاں پر اب تک یہ حملے رپورٹ ہو رہے ہیں۔ تل ابیب پر ایرانی حملوں میں اب تک 40 عمارتوں کو نقصان پہنچایا جا چکا ہے، یہ اس وقت بتایا جا رہا ہے، جبکہ اپنے ناظرین کو یہ یاد دلا دیں کہ کچھ دیر قبل ایران کی جانب سے پاسداران انقلاب کی جانب سے شہادت کا بدلہ لینے کا اعلان کیا گیا تھا آیت اللہ خامنائی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے اہل خانہ ہیں ان کی شہادت سے متعلق خبر موصول ہو رہی تھی۔ اپنے ناظرین کو اس حوالے سے مزید بھی آگاہ رکھیں گے۔ رپورٹ کر رہے اس حوالے سے تل ابیب سمیت اسرائیل کے مختلف علاقوں میں سائرن ایک مرتبہ پھر سے بج اٹھے ہیں۔ صبح ہم نے دیکھا کہ اس میں کچھ حد تک تسلسل دیکھا گیا، اس کے بعد پھر کچھ ٹھہراؤ تھا، لیکن ابھی دوبارہ سے خبر موصول ہو رہی ہے کہ تہران میں بھی زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ عرب میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے، مسلسل اس حوالے سے اپنے ناظرین کو ہم اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں۔ عمانی بندرگاہ کے حوالے سے خبر موصول ہو رہی ہے اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ قم پر بھی ایرانی ڈرون حملہ فائر کیا گیا ہے۔ عمانی بندرگاہ پر حملے میں ایک شخص کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، الجزیرہ کی جانب سے رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل بھی ہم نے اپنے ناظرین کو بتایا تھا کہ مختلف ایسے ممالک ایسے شہر ہیں جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کے ایرانی میزائل بھی داغے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے کارروائی کی جا رہی ہے اس کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں۔ دبئی جبل علی بندرگاہ کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے اس کے قریب بھی آگ بھڑک اٹھی۔ گزشتہ روز بھی اسی طرح کے مناظر جبل علی کے پاس دیکھے گئے تھے، رپورٹ ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ یہ بتایا جا رہا تھا برج خلیفہ کا جو احاطہ تھا وہاں پر بھی ایک میزائل آ گرا تھا۔ اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جو دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس کا جو ٹرمینل 3 ہے وہاں پر بھی ایک اٹیک ہوا، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ دھوئیں کے بادل وہاں پر نظر آئے، اور ساتھ ہی ساتھ بتایا جا رہا تھا کہ وہاں پر ایک شخص کے بھی زخمی ہونے کی اطلاعات تھیں۔ اس کے علاوہ تہران میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی جا رہی ہیں۔ عرب میڈیا اس حوالے سے یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے، اپنے ناظرین کو اس وقت تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں اس حوالے سے کہاں کہاں پر اب تک یہ حملے رپورٹ ہو رہے ہیں۔ تل ابیب پر ایرانی حملوں میں اب تک 40 عمارتوں کو نقصان پہنچایا جا چکا ہے، یہ اس وقت بتایا جا رہا ہے، جبکہ اپنے ناظرین کو یہ یاد دلا دیں کہ کچھ دیر قبل ایران کی جانب سے پاسداران انقلاب کی جانب سے شہادت کا بدلہ لینے کا اعلان کیا گیا تھا آیت اللہ خامنائی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے اہل خانہ ہیں ان کی شہادت سے متعلق خبر موصول ہو رہی تھی۔ اپنے ناظرین کو اس حوالے سے مزید بھی آگاہ رکھیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔